हैं कि ओआईसी क्या है और ओआईसी की स्ट्रेंथ क्या है, ओआईसी की मसाइल क्या है, ये सारे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बैकग्राउंड को डिस्कस करते हैं कि 1969 अगस्त 1969 के अंदर जो मस्जिद अक्सा है उसका कुछ हिस्सा जो है वो जल जाता है आग की वजह से, जिसकी वजह से मुसलमान जो सारी दुनिया के अंदर हैं उन्हें दिली रंज पहुंचता है। और इसकी वजह से जो प्रेसिडेंट की एक मीटिंग्स होती हैं, मुस्लिम जो प्रेसिडेंट्स हैं उनकी एक मीटिंग होती है, तो वो ये सजेस्ट करते हैं कि हम क्यों ना फौरन मीटिंग करवाएं अपने तमाम जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं। तो इस तरह ये फौरन मीटिंग सितंबर सितंबर 1969 के अंदर रब्बात के अंदर होती है, मराकश के शहर रब्बात के अंदर ये मीटिंग होती है। इस तरह मई 1971 के अंदर ओआईसी का क्याम आता है, अमल में आता है। मई 1971 के अंदर ओआईसी का क्याम अमल में आता है। स्टार्ट के अंदर इसके अंदर 30 ममालिक थे और इसका जो काम था वो मुसलमानों की प्रोटेक्शन करना, मुसलमानों के मुकद्दस मकामात की प्रोटेक्शन करना, और इसके अलावा पीसफुल पीसफुल रहना, यानी अमन के साथ रहना और यूएन के चार्टर के मुताबिक चलना। जब ओआईसी बनी तो अब हम देखते हैं कि ओआईसी के अंदर 57 कंट्रीज आ चुके हुए हैं और ये दुनिया की 21% आबादी पर मुश्तमिल है। और टोटल अगर हम रकबा देखें तो 9 करोड़ मुरब्बा मील के करीब ओआईसी का रकबा है। और इसके पास अगर हम ऑयल के जखायर देखें तो वो 69% है। ओआईसी के पास जो ऑयल के जखायर हैं वो 69% है, और जो गैसेस के जखायर हैं वो भी लातदाद है। गैसेस के भी लातदाद जखायर है, लेकिन अगर हम इनकी कंडीशन देखें तो कंडीशन जो है वो मिजरेबल है, यानी काबिले रहम हुई पड़ी है इतने बड़े जखायर होने के बावजूद। क्यों? क्योंकि इनका जो एटीट्यूड है वो बादशाहत वाला है, किंग वाला है, यानी अपनी मर्जी करते हैं। और ये डिवाइड है एरियाज की वजह से या लसानियत की वजह से, लिंग्विस्टिक की वजह से ये डिवाइड है। इसके अलावा ये फिरका वारियत सेक्टेरियनिज्म की वजह से भी डिवाइड है, यानी इलाकायत, फिरकावारियत और लसानियत की वजह से ये आपस में बटे हुए हैं और इतनी स्ट्रॉन्ग पावर भी इनके कुछ काम नहीं। अगर हम इनकी एग्रीकल्चर पावर देखें तो एग्रीकल्चर पावर भी इंतहाई अहम है, क्योंकि इन्हें जो वादी सिंध की तहजीब, यानी सिंध का जो दरिया है वो सैराब करता है, कहीं गंगा का दरिया सैराब करता है, तो कहीं नील, कहीं दजला, और तो कहीं फरात का दरिया सैराब करता है। यानी इनके जो एग्रीकल्चर जराए हैं वो भी इंतहाई ज़्यादा है। अगर हम इनकी पावर को देखें कि इनके पास इंडस्ट्री पावर क्या है, तो इंडस्ट्री के अंदर भी इनके पास बहुत से रिसोर्सिस हैं, जिनके अंदर रबड़ की इंडस्ट्री है, आयरन की इंडस्ट्री है, स्टील मिल है, और फौलाद की है, सिगरेट की है। यानी इनके पास इंडस्ट्री में भी एक से बढ़कर इंडस्ट्री मौजूद है। अगर हम इनकी पावर को देखते हैं कि इनके पास जो मैन पावर है वो इंतहाई ज़्यादा है, मैन पावर इंतहाई ज़्यादा है। लेकिन अगर हम देखें कि ये जो ममालिक है इनके अंदर इन्फ्लेशन का रेट इंतहाई ज़्यादा है, इलिटरेसी इंतहाई ज़्यादा है। ये हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और पॉपुलेशन भी इंतहाई ज़्यादा है, एजुकेशन की कमी है और क्लाइमेट चेंज के इफ़ेक्ट्स हैं। इसके साथ साथ ये बहुत से मसाइल जो हमारे मेजर मसाइल हैं इस्लामी, उन्हें सोल्व करने में भी नाकाम रही है। हम इसकी तमाम डिटेल को अब वन बाय वन डिस्कस करेंगे। आप ये लेक्चर मुकम्मल देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम सीएसएस का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे उसका नाम है ओआईसी, यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन। इसके अंदर हम ये डिस्कस करेंगे कि जो ओआईसी है उसका स्ट्रक्चर क्या है और उसकी अहमियत क्या है, उसके मसाइल क्या हैं, वो फेल क्यों है, और इसके साथ साथ उसके लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है। सबसे पहले तो आप ओआईसी के जो मेंबर्स हैं उनका ये ग्राफ देख लें, जो कि मैप के अंदर रिप्रेजेंट किया हुआ है, ताकि आप समझ सकें कि ओआईसी के अंदर कौन कौन से ममालिक शामिल हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं। अब हम ओआईसी के ऑब्जेक्टिव को डिस्कस करेंगे, यानी इनका मेन मकसद क्या था ओआईसी बनाने का।
हम इसे वन बाय वन डिस्कस करते हैं। ओआईसी का जो मकसद था वो प्रोटेक्ट करना था होली प्लेसेस को प्रोटेक्ट करना, जैसे मस्जिद अक्सा वगैरह। इसके साथ साथ जो पैलेस्टाइन इशू है उसमें सपोर्ट करना। और नंबर 3 पे जो इसका ऑब्जेक्टिव था वो है कोऑपरेशन करना, आपस में कोऑपरेट अमंग इस्लामिक कंट्रीज, और आपस में एक दूसरे पर ट्रस्ट करना और वेलफेयर के काम के अंदर जैसे यूनिवर्सिटीज बनाना, या इसके अलावा जो है मुस्लिम अक़लियत है, जहां पर मुस्लिम अक़लियत है उसे सपोर्ट करना। इसके साथ साथ जो इसके ऑब्जेक्टिव हैं उनमें मुसलमानों के लिए एक सिंगल प्लेटफॉर्म मुहैया करना ताकि वो चैलेंजेस का सामना कर सके, और जितनी भी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन है माशरे के अंदर मुसलमानों को लेके उन्हें ख़त्म करना। और इसके अलावा इनके जो और मेजर जो हैं ऑब्जेक्टिव्स हैं उनमें इस्लामिक आइडियोलॉजिकल सिस्टम बनाना, इस्लामी नजरियाती कौंसल बनाना, इस्लामी आइडियोलॉजिकल सिस्टम बनाना। और इसके साथ साथ जो जोहरी खतरात हैं, यानी एटॉमिक जो पावर हैं जिनसे उससे एक दूसरे के ममालिक की हिफाजत करना, उन्हें सिक्योर करना, यानी डिफेंस के लिए काम करना। अगर किसी एक मुस्लिम मुल्क को खतरा है तो उसकी हिफाजत करना। ये तमाम वो मेन इसके ऑब्जेक्टिव्स थे जिनको सोचते हुए ओआईसी बनाई गई। तो हम डिस्कस करेंगे कि ओआईसी क्यों फेल हो रही है, या उसके लिए कौन कौन से चैलेंजेस मौजूद हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। हम सबसे पहले इंटरनल को डिस्कस करते हैं। तो इंटरनल जो मसाइल हैं उनमें पीस का मसला सबसे अहम है। पीस का यानी अगर हम पाकिस्तान देख लें या अफगानिस्तान देख लें या इसके अलावा इराक देख लें, ईरान देख लें, इन सब में क्या है, यही मसाइल है कि अमन नहीं है। अगर हम पाकिस्तान को देखते हैं तो पाकिस्तान से पहले जो अफगानिस्तान है इसका जो टेररिज्म इंडेक्स है वो 7.83 से बढ़कर अब ये है 9.11, ये 9.11 हो चुका है। और पाकिस्तान का जो टेररिज्म इंडेक्स है वो 7.83 है, यानी अफगानिस्तान पहले नंबर पे है और पाकिस्तान कुछ दर्जे नीचे है, और इराक दूसरे नंबर पे है। इसका 8.51 है, इसका 8.51 है। यानी दुनिया के सबसे जो खतरनाक जहां पर दहशतगर्दी होती है उनमें पहले नंबर पे अफगानिस्तान, बाद में इराक, इस तरह पाकिस्तान भी उनमें शामिल है और ईरान भी उन्हीं के अंदर शामिल है, लेकिन ईरान में कदरे कम दहशतगर्दी होती है। यानी ओआईसी का जो इंटरनल मसला चैलेंज है, ये इन ममालिक के अंदर पहले ही दहशतगर्दाना कार्रवाइयां होती रहती हैं, जिसकी वजह से इन ममालिक में जो पीसफुल है वो नहीं आता। नेक्स्ट जो हम पॉइंट डिस्कस करेंगे वो पॉवर्टी है, यानी गुर्बत। इन मसाइल में जो इंटरनल इश्यूज हैं वो गुर्बत भी है। यानी अगर हम पाकिस्तान को देखते हैं तो पाकिस्तान के अंदर भी 39% जो लोग हैं वो मिडिल क्लास से नीचे हैं। इसी तरह अगर हम अफगानिस्तान को देख लेते हैं तो अफगानिस्तान में तो 97% लोग जो हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। इसी तरह अगर हम ईरान को देखते हैं तो ईरान में 18.4% लोग गुर्बत की लाइन से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। यानी जितने भी ये 57 कंट्रीज हैं उनमें से आपने चंद एक ही एग्जाम्पल देते जाना है कि किस तरह यह गुर्बत के मसाइल से दो चार है। ईरान इनमें कदरे कम है। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखते हैं तो उसके अंदर जो है वो वुमेन पर जो तशद्दुद किया जाता है, वुमेन के जो राइट हैं उनकी वोलेशन की जाती है, और ये सबसे बड़ा मसला अफगानिस्तान में है। और यूएन भी इस पर रिपोर्ट दे चुका है कि उसे तशवीश है कि जो औरतों की तालीम को अफगानिस्तान के अंदर बंद कर दिया गया है। इसी के साथ ईरान के अंदर अब जो हिजाब का केस चल रहा है, जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, यूएन ने इसकी भी तहकीकात करने का कहा है। पाकिस्तान और चाइना ने इसके खिलाफ जो अपना वोट दिया है, लेकिन ये वोटिंग ज्यादा होने की वजह से अब ये तहकीकात होगी। यानी जो ईरान के अंदर
वुमेन के राइट है उनके मुतालिक तहकीकात होगी। इनके जो इंटरनल चैलेंजेस है या मसाइल है जो ओआईसी के लिए इंतहाई संगीन है, वो वुमेन राइट भी इनमें शामिल है। इसके बाद जो हम देखते हैं कि सेक्टेरियनिज्म यानी जो फिरका वारियत है। फिरका वारियत में अगर आप इराक और ईरान की जंग का हवाला दें तो ये किसके मसले के साथ खड़ी है, ये भी फिरका वारियत के साथ खड़ी है। इसी तरह ईरान और सऊदीया जो है, इनकी जो प्रोक्सी वार चलती रहती है वो भी फिरका वारियत ही की वजह से है, जिसकी वजह से ओआईसी जो है मुत्तहद नहीं हो पाती। इसके अलावा इनमें जो फिक्री इंतशार है, यानी ये डेमोक्रेसी को कहीं डेमोक्रेसी राइज है तो कहीं डिक्टेटरशिप राइज है, और कहीं पर जो किंग सिस्टम है बादशाहत राइज है। अगर आप देख लें कि पाकिस्तान की अगर 75 साल तारीख देख लें तो 75 साल तारीख के अंदर हमें जो 40 से 45 साल मिलेंगे वो जो डिक्टेटरशिप पे है। इसी तरह अगर हम इराक के अंदर देख लें तो सद्दाम हुसैन ने जो डिक्टेटरशिप की, कुवैत पर हमला किया, वो सब तमाम इस सामने है। इसी तरह हम और हुसैन हक्कानी देख ले जिन्होंने इजिप्ट के अंदर 30 साल अपनी डिक्टेटरशिप की। इसी तरह अगर हम सऊदीया को देख लें तो वहाँ का जो रॉयल सिस्टम है, खानदानी निज़ाम है, वो आगे कैसे चल रहा है, जो कि ओआईसी के लिए एक संगीन तरीन मसला बना हुआ है। इसके अलावा इन ममालिक के अंदर एजुकेशन की भी बहुत ज़्यादा कमी है, जिसकी वजह से मसाइल बढ़ते हैं और इनके इंटरनल मसाइल बहुत ज़्यादा है। अगर हम पाकिस्तान को देख लें तो पाकिस्तान के अंदर जो लिटरेसी रेट है वो 62% है, यानी 62% लोग पढ़े लिखे हैं। इसके साथ अगर हम अफगानिस्तान को देख लें तो अफगानिस्तान के अंदर जस्ट 37% लोग हैं वो सिर्फ एजुकेट हैं। लेकिन अगर हम ईरान के अंदर देख लेते हैं तो ईरान के अंदर 86% लोग पढ़ना लिखना जानते हैं। 86% लोग जो हैं वो पढ़ना लिखना। अगर हम चाइना को देखते हैं तो चाइना के अंदर 99.83% लोग पढ़ना लिखना जानते हैं, यानी एजुकेट हैं। तो आप देख लें कि ओआईसी के जो मेंबर्स हैं उनके अंदर एजुकेशन भी कितनी कम है, जिसकी वजह से फिरकावारियत या गुर्बत या टेररिज्म ये सब बढ़ना शुरू हो जाता है एजुकेशन ना होने की वजह से, क्योंकि एजुकेशन ही वो टूल है जो इन्हें हर चीज़ प्रोवाइड कर देता है। उसके बाद जो इनका और एक मसला है वो इज्तिहाद ना होना है, यानी ये नए आने वाले मसाइल पर, नए आने वाले इश्यूज पर आपस में मिल बैठकर उसके प्रॉब्लम्स नहीं निकालते और खुद के जो मसलक हैं उन्हें ही तरजीह देते हैं, जिसकी वजह से ये मसाइल बढ़ते जाते हैं। इसके अलावा लिंग्विस्टिक और एरियाज डिवीजन भी है, एरियाज एंड लिंग्विस्टिक डिवीजन भी है। यानी अगर आप देख लें कि जो ईरान और सऊदी अरब है, ईरान सऊदी अरब या इसके साथ इराक कुवैत, इन सब के यही मसाइल हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान उधर खड़ा है और ओआईसी भी उधर खड़ा है और ओआईसी के मसाइल भी उधर ही खड़े हैं। और ये कभी गल्फ वार की सूरत में, कभी बाबरी मस्जिद शहीद की सूरत में, कभी इराक में यूएस के अटैक की सूरत में, कभी सीरिया के अंदर जो खाना जंगी लगी उसकी सूरत में, कभी सऊदीया का यमन आना उसकी सूरत में, कभी कश्मीर इशू, कभी पैलेस्टाइन इशू, कभी अफगानिस्तान इशू, कभी मिडल ईस्ट क्राइसिस, कभी सीरिया इशू। ये सारे इशूज तो इसीलिए दरे के दरे हैं क्योंकि इनके इंटरनल मसाइल ही इतने ज़्यादा है। और अब हम डिस्कस करेंगे कि ओआईसी के फेल होने की जो वजह है उसमें जो एक्सटर्नल मसाइल हैं वो कौन कौन से हैं। लो जी, अब हम डिस्कस करेंगे कि ओआईसी को जो एक्सटर्नल जो अफेयर्स हैं जिनकी वजह से चैलेंजेस है और वो नाकाम नज़र आती है। इसके अंदर जो हम नंबर 1 डिस्कस करेंगे वो है लैक ऑफ टेक्नोलॉजी की वजह से ओआईसी साहब नाकाम नज़र आती है, क्योंकि ये अरब इसराइल वार अभी तक नहीं जीत पाए। अरब इसराइल वार हारने की भी यही वजह थी कि इनके पास ज़रा भी टेक्नोलॉजी नहीं है। हाँ, इनके पास जो स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी है उस इकोनॉमी की वजह से ये जो अपने शहीद है उनके ये जो कुतबे हैं उन्हें तो सोने की या गोल्ड से लिखवा सकते हैं, लेकिन ये टेक्नोलॉजी में तरक्की नहीं करेंगे, जिसकी वजह से इन्हें मसाइल का सामना करना पड़ेगा, चाहे वो सीरिया हो, वो इराक हो, वो ईरान हो। तो अगर आप टेक्नोलॉजी में पीछे हैं तो दुनिया आपको हराएगी और आपकी जितनी भी बड़ी तंजीम है वो सब फेल हो जाएगी। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि फ्रेगाइल डेमोक्रेसी
یعنی ان کے اندر کوئی بھی کسی قسم کی ڈیموکریسی نہیں ہے کہ سب کو ایک ساتھ لے کر چلنا ہے، کیونکہ مختلف جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ ڈیوائیڈ ہیں آپس میں، یا ایریاز کی وجہ سے ان کی لڑائی ہے، کنٹراڈکشن ہے، یا زبان کی وجہ سے، لنگوسٹک کی وجہ سے، یا فرقہ واریت کی وجہ سے وہ آپس میں ڈیوائیڈ ہیں، جس کی وجہ سے ان میں کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے، اور کہیں ڈکٹیٹرشپ راج کر رہی ہے تو کہیں ڈیموکریسی ہے تو کہیں کنگ شاہی سسٹم ہے، جس کی وجہ سے او آئی سی کو چیلنجز کا سامنا ہے اور وہ ناکام نظر آتی ہے۔ اس کے ساتھ ہم دیکھیں کہ جب 1965 کے اندر پاک انڈیا وار ہوئی، اور اسی طرح 1965 کے اندر جب پاک انڈیا وار ہوتی ہے، اور 1967 کے اندر دوبارہ عرب اسرائیل وار ہوتی ہے، عرب اسرائیل وار، اور پھر 1969 کے اندر ہی جب مسجد اقصی کو جلا دیا جاتا ہے، تو یہ بناتے ہیں ایک تنظیم او آئی سی جو کہ مسلمانوں کے لیے سٹینڈ لے گی۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ اس کے بعد بھی مسلمانوں کے لیے سٹینڈ نہیں لیا جاتا، اور آپ پاک انڈیا، اس کی اگزامپل جو ہے پاک انڈیا 1971 کی وار لے لیں، یا اس کے علاوہ آپ جو 1973 عرب اسرائیل دوبارہ وار لے لیں، عرب اسرائیل جو وار ہوئی وہ لے لیں، یا 1980 کے اندر ایران عراق وار لے لیں، ایران عراق وار لے لیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ 1979 کے اندر جو افغان کے اندر سوویت یونین آتی ہے اس کا آپ مثال لے لیں، یا 1991 یا 2 کے اندر جو گلف وار لڑی جاتی ہے آپ اس کی بھی اگزامپل دے سکتے ہیں، یا 1992 کے اندر جو بابری مسجد شہید ہوتی ہے اس کی آپ اگزامپل دے سکتے ہیں، یا 2003 کے اندر یو ایس جو عراق کے اندر حملہ کرتا ہے، یو ایس انویژن ان عراق، آپ اس کی اگزامپل دے لیں، یا 2011 کے اندر جو سیول وار لگتی ہے، سیول وار سیریا کے اندر، آپ اس کی اگزامپل دے دیں، یا 2015 کے اندر جو سعودی آتے ہیں، سعودی انویژن ان یمن، آپ اس کی اگزامپل دے لیں، یا جب کشمیر میں سے جو 370 آرٹیکلز ہے اس کا اطلاق ختم کر دیا جاتا ہے، آپ اس کی اگزامپل دے دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مڈل ایسٹ کرائس ہے آپ اس کی اگزامپل دیں کہ وہ بھی کس طرح ناکام ہے۔ پیلسٹائن ایشو دھڑا کا دھڑا ہے، سیریا کا ایشو، افغان کا ایشو، یعنی یہ سارے جتنے بھی ایشوز میں نے لکھے ہیں ان کی ڈیٹیل آپ کو تھوڑی تھوڑی پتہ ہونی چاہیے کہ او آئی سی ان تمام ایشوز کو ریزولو کرنے میں ناکام رہا اور اپنی اسٹرانگ انفلوئنس کو استعمال کرنے میں ناکام رہا۔ 1 2 3 4 5 6 یہ تقریباً 10 کے قریب ایگزامپلز ہیں جن میں او آئی سی نے اپنا کلیدی کردار ادا نہیں کیا جو کہ اسے کرنا چاہیے تھا۔ ان کی ڈیٹیل آپ خود بھی رائٹ کر سکتے ہیں۔ اب ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ او آئی سی فیل کیوں ہوئی ہے۔ ان کے اندر جو آئے گا وہ ہے لوڈس آف پرابلم، اسے بہت سارے مسائل کا سامنا ہے جو کہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے آپس میں کوآپریشن بھی نہیں ہے کیونکہ یہ آپس میں ڈیوائیڈ ہے فرقہ واریت کی وجہ سے، لسانیت کی وجہ سے، اور ان کے پاس کوئی پالیسی بھی نہیں ہے کہ کس پالیسی کے تحت آگے او آئی سی کو لے کر جانا ہے، اور ان کے پاس جو فنڈز کی کمی ہے، یعنی اس پر جو چند ممالک نے اپنا قبضہ جما رکھا ہے اس کی وجہ سے بھی او آئی سی کی جو ورکنگ ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے بلکہ ٹلٹ ہے، یعنی انہی لوگوں کا ساتھ دیا جاتا ہے جو کہ ان میں زیادہ فنڈنگ کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہر ایک کا اپنے اپنے نیشنل ٹرسٹ میں بھی ہے، نیشنل انٹرسٹ میں بھی ہے، یعنی جو سنی ہے وہ شیعہ کے مخالف، شیعہ والے سنی کے مخالف، اور سنی جو ہے وہ وہابیوں کے مخالف، وہابی۔ اس کے علاوہ جو اکانومی بوم ہے، اکانومی بوم، اس کی اگزامپل آپ کو یو اے ای سے سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو مودی صاحب کو بلا کر انہیں اپنا ستارہ امتیاز دے رہے تھے جبکہ وہ آرٹیکل 371 ختم کر رہا تھا، آپ اس کی اگزامپل دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ریسیپروکل ریلیشن، یہ اہم بات ہے، ریسیپروکل ریلیشن ہے
ادر ممالک کے ساتھ، یعنی اگر اس کے یو اے کی آپ اگزامپل دیں، اس کے اگر انڈیا کے ساتھ اچھے جو ریلیشن ہے، لیکن پاکستان کا انڈیا کے ساتھ کشمیر کا ایشو ہے، تو یو اے ای ٹلٹ ہو جاتا ہے انڈیا کی طرف، اور وہ اس طرح سٹینڈ نہیں لے پاتا، کیونکہ ان کے جو آپس میں ریلیشن ہے اس کی وجہ سے وہ ساتھ کھڑا نہیں ہو پاتا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہیومن رائٹ وائلیشن ہوتی ہے ہر جگہ، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کیونکہ افغانستان تو بالکل تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ اگر او آئی سی سٹینڈ لیتی ہے، افغانستان کے ایشو کو پولیٹیکلی سولو کیا جاتا، تو آج وہاں کے لوگ بھوکے نہ مر رہے ہوتے۔ اس کے علاوہ ایکسٹریمزم صاحب تو بڑھ چڑھ کر ہر ایک کے اندر ہے، ہر ایک خود کو اکانومی کی وجہ سے آگے لے کے جانا چاہتا ہے کہ ہم جو اکانومی ہماری بہتر ہے، تو کوئی کہتا ہے کہ جو ہمارا سٹینڈرڈ ہے وہ بہترین ہے، تو اب جو پاکستان بچتا ہے اس کے پاس سوائے نیوکلیئر طاقت کے اور کچھ بھی نہیں بچتا، یا غربت کا ایک ٹکوڑا بچتا ہے، جو کہ یہ لے کر او آئی سی کے جو بہترین ممالک ہیں اکانومی کے حساب سے ان کے پاس جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پور گورننس بھی ان کے جو بڑے بڑے مسائل ہیں ان میں سر فہرست ہے۔ ٹیررزم کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں، اور جو ویسٹرن جو سیویلائزیشن ہے، یعنی جو مغربی تہذیب ہے، وہ بھی او آئی سی کو لیے کھڑی ہے، یعنی کیونکہ اس کے جو ایجنڈے ہیں، جو ان کے کنسیپٹ ہیں، وہ مسلمانوں کے اندر بھی رائج ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کے ریسورسز پر بھی قبضہ کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ چپ ہے۔ یہودی ریاست بڑھتی جا رہی ہے، اسلاموفوبیا بڑھتا جا رہا ہے، اسلام پر جو 50% کے قریب لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ دہشت گردانہ جو مذہب ہے، لیکن براک اوباما نے بھی کہا ہے کہ جو ٹیررسٹ ہے اس کا کوئی ریلیجن نہیں ہوتا، اور جو ریلیجن ہے وہ کسی بھی قسم کی دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا، اور مختلف این جی اوز کو فنڈنگ کی جاتی ہے تاکہ جو پاکستان جیسے جن کی معیشت کمزور ہے، ان کے جو اسلامک لاز ہیں انہیں ختم کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ جو ٹیٹوز یا کارٹون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے جاتے ہیں، اس پر بھی اس کا سٹینڈ اتنا مضبوط نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسلامی اشعار ہیں یا ان کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، عدل و انصاف کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، او آئی سی خاموش ہے۔ جو ہمارے بہترین لیڈر ہے ان کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، لیکن او آئی سی خاموش ہے۔ ہماری جو ایتھیکلز ہیں جو کہ معاشرے کے اندر ختم ہوتے جا رہے ہیں، لیکن او آئی سی خاموش ہے، یعنی جس کی وجہ سے او آئی سی کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا ہے۔ یہ میں نے تقریباً 30 کے قریب وہ تمام مسائل لکھے ہیں جن کے اندر جو آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن ہے وہ خاموش کھڑی نظر آ رہی ہے۔ اب ہم او آئی سی کو مشورے دینے لگے ہیں کہ او آئی سی کو کیسے اسٹرانگ کیا جا سکتا ہے، او آئی سی کیسے مضبوط ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے تو اسے ٹیکنالوجی پہ کام کرنا پڑے گا، ورک ان ٹیکنالوجیکل فیلڈ، یعنی اگر کسی بھی میدان میں کامیاب ہونا ہے تو ٹیکنالوجی پر کام کرنا ہی پڑے گا، چاہے یہ مانے یا نہ مانے۔ اس کے علاوہ انہیں جو ان کا سٹرکچر ہے وہ بنانا پڑے گا یورپی یونین جیسا، یا جو ایشین کنٹریز ہیں، ایشیان ہے، ان کے جیسا انہیں اپنا سٹرکچر بنانا پڑے گا تاکہ کامیاب ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہیں نیگوشیشن کرنا پڑے گا۔ نیگوشیشن کس کے ساتھ کرے؟ جی رشیا صاحب سے کرے، اور انڈیا کے ساتھ کرے، اور اس کے ساتھ فلپائن کے ساتھ کرے۔ کس کے لیے؟ تاکہ مسئلے کو حل کیا جا سکے، کشمیر کے مسئلے کو حل کیا جا سکے، پیلسٹائن کے ایشوز کو حل کیا جا سکے، جو کہ دو بڑے میجر مسائل ہیں مسلم امہ کے۔ اس کے بعد جو او آئی سی کو ہم مشورہ دیں گے وہ یہ ہے کہ انہیں اپنا بجٹ انکریز کرنا چاہیے، انکریز بجٹ، تاکہ بجٹ انکریز ہو۔ جو ترقی پذیر ممالک ہیں جن میں پاورٹی ہے، الٹریسی ہے، یعنی جن کی وجہ سے مستقبل خراب ہوتا ہے، یا اوور پاپولیشن کی وجہ سے جو مسائل آ رہے ہیں ان تمام کا، یا ٹیرورزم ہے، اسے ختم کیا جا سکے۔ او آئی سی کو اس پر سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد او آئی سی کو ایک اسٹرانگ لیڈرشپ کی ضرورت
ضرورت ہے جو کہ آگے بڑھے اور کیس لڑے، جیسا کہ عمران خان تھا، اس نے جو کیس لڑا ہے اسلامو فوبیا کا، جس کی وجہ سے اسلامو فوبیا کو ساری دنیا میں پذیرائی ملی، اور 15 مارچ اسلامو فوبیا کا دن مقرر ہوا، جس دن پاکستانی ٹیم پر اٹیک ہوا تھا، لیکن پاکستانی ٹیم محفوظ رہی تھی نیوزی لینڈ کے اندر۔ اس کے علاوہ اس کا جو پرماننٹ اسلامک فورم، پرماننٹ اسلامک فورم، اسے پرماننٹ اسلامی فورم بننا چاہیے، یعنی اس کے اندر جو انہوں نے معاشرے کے اندر ختم کر دیا گیا ہے اجتہاد یا اسلامی نظریاتی کونسل، اس کا انہیں دوبارہ انعقاد کرنا چاہیے، جو جدید مسائل آتے ہیں اپنی ان میں رہنمائی دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ انہیں جو مسلم یونائٹڈ فنڈ اکٹھا کرنا چاہیے، نہ کہ چند ممالک دیں، یعنی مسلمانوں کے سارے ممالک اور فنڈ دیں، یہ فنڈ انکریز کریں، بلین آف ڈالرز پیکج رکھیں جس کی وجہ سے ڈیولپمنٹ کا یہ کام کریں، بلین آف ڈالرز پیکج رکھیں اور ڈیولپمنٹ کا کام کریں، اور آپس میں مل کر ورک ٹوگیدر، مل کر کام کرے، آپس میں کولیبوریشن کرے، ٹرسٹ کرے، پالیسیز بنائیں اور فنڈ کو انکریز کرے تاکہ مسلم امہ کے مسائل کا حل نکل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہیں ڈپارٹمنٹ فار پروموٹنگ انٹرا او آئی سی ٹریڈ، یعنی انٹرا او آئی سی ٹریڈ سمجھ رہے ہیں کہ جتنے بھی جو اسلامی ممالک ہیں وہ آپس میں ٹریڈ کریں تاکہ ان ممالک کی اکانومی اسٹرانگ سے اسٹرانگ ہو۔ اس کے ساتھ جو ہم انہیں مشورہ دیں گے وہ یہ ہے کہ یہ پیسفل رہے اور یونائٹڈ رہیں، سب کو ملا کے رکھیں تاکہ کسی ایک ملک پر بھی حملہ سارے او آئی سی کے ممالک پر حملہ سمجھا جائے، اور اسے سعودیہ کے مالی شکنجے سے بھی نکالیں، اور ڈیفنس سسٹم مضبوط بنائیں، ڈیفنس کا سسٹم مضبوط بنائیں، یعنی جو جدید ماڈرن ٹیکنالوجی ہے، ماڈرن اسلحہ ہے، ماڈرن اور مشترکہ کامن سولجرز بنائیں، کامن فوج بنائیں جو کہ کسی ملک پر حملہ ہوتا ہے تو اس کا ساتھ دے، یا کمزور ملک میں حملے کا ساتھ دے، اور اکانومی کو اسٹرانگ بنائیں، مشترکہ اپنی مشترکہ کرنسی بنائیں، اور جو ورلڈ بینک کی طرح آپس میں ایک بینک بنائیں جو کہ قرضے فراہم کر سکے، اور اس کے ساتھ تجارت کرے، ویزا پالیسی نرم کرے، اور آپس میں عدل و انصاف کا ایک فورم بنائیں، عدل و انصاف کا، ایکویلٹی کا فورم بنائیں۔ یہ تمام جو ہم انہیں تجاویز دے رہے ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی ہو سکتی ہیں، 15-20 کے قریب میں نے دے دی ہیں، آپ اور بھی رائٹ کرنا چاہیں تو رائٹ کر سکتے ہیں، اور اپنا اسٹرانگ اوپینین رکھیں کہ آپ دوسری بڑی جماعت ہے پوری دنیا کی، آپ دوسری بڑی جماعت ہے یو این کے بعد، تو آپ اپنا اسٹرانگ ہے اوپینین ایک مضبوط رکھیں، یعنی آپ جو کمزور جگہ پر اوپینین دیتے ہیں اسے مضبوط بنائیں تاکہ آپ کا بھی نام ہو، ورنہ تو آپ کی جو قبروں پر پھر موتی تو لگا دیے جائیں گے لیکن معاشرے کے اندر آپ کو اسی طرح بدنام کرتا رہا جائے گا۔ تو آپ مجھے اجازت دیں ابرار احمد کو، شکریہ۔ اگر آپ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان CSS PMS PPSC کے لیے پریشان ہیں تو پریشانی چھوڑ گئے اور اسکالر اکیڈمی کو سبسکرائب کیجیے اور مستقبل کو بہتر بنائیے۔